अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। ट्रंप कार्ड जो था ना वो तो हो गया है फ्लॉप। पीटीआई के ट्रंप कार्ड के गुब्बारे से हवा निकल चुकी है। वो आप लोगों को पता है ना कि कहा जाता था कि ट्रंप आएगा तो हमारी बख्शिश करवाएगा, हमारी जान छुड़वाएगा, हमें आज़ाद करवाएगा। तो अब ट्रंप साहब ने पता है आपको हलफ भी उठा लिया है 20 जनवरी को। लेकिन इसके बावजूद जो साईं थे ना उन्होंने 190 मिलियन पाउंड का जो केस था उसमें 14 साल की कैद की सज़ा बामशक्कत सुना दी है, और बुशरा बीबी को भी। तो मतलब अगर इतना होता तो फिर ट्रंप कार्ड का असर होना चाहिए था, लेकिन असर नहीं हुआ। तो इसका मतलब ये हुआ कि पीटीआई इसी इंतजार, मैंने आपको कहा था ना कि ये मुज़ाकरात जो पीटीआई कर रही है ये दो ही चीज़ों के लिए कर रही है, एक तो सज़ा से बचने के लिए और दूसरा ट्रंप का इंतज़ार कर रही है कि ट्रंप आएगा तो हमारे लिए कुछ चीज़ें बेहतर होना शुरू हो जाएंगी। अब जब ट्रंप भी आ गया और सज़ा भी हो गई तो अब पीटीआई ने मुज़ाकरात से हाथ पीछे खींच लिया, क्योंकि अब तो कोई उनके लिए कोई ऐसी चॉइस नहीं है ना उनके पास के, और ना ही उनको कोई अट्रैक्शन जो है वो नज़र आ रही है कि हमें सज़ा से हम बच जाएंगे, या जो है वो ट्रंप साहब का जो प्रेशर है सदर ट्रंप का उसकी वजह से हमें जो है वो रिलीफ डील या एनआरओ को मिल जाएगा। तो ये नहीं हुआ। तो इसलिए ट्रंप कार्ड जो है वो फ्लॉप हो चुका है। तो अब आ गया 9 मई का केसेस, इसमें भी सज़ा हो जानी है, जिस तरह इसमें हो गई वैसे उसमें भी हो जानी है। ठीक है, बचना बुचना कोई नहीं है। और जो सबसे इम्पोर्टेंट बात जो मैं करना चाहता हूँ इस वक्त वो ये है कि आप लोगों ने देखा होगा दोस्तों कि सदर ट्रंप ने जब हलफ उठाया है और जब वो तकरीब में आए तो उस वक्त इस्तकबाल जो किया उनका वो बाइडन और उनकी अहलिया वो इस्तकबालिये पे खड़े हुए थे, उन्होंने इस्तकबाल किया। यानी दुनिया को एक मैसेज दिया गया, एक पैगाम दिया गया कि हम जो भी हैं वो हैं, लेकिन हम सबसे पहले हमारे लिए अमेरिका है। अमेरिका का सुपर पावर होना, अमेरिका का पूरी दुनिया में ताकतवर होना, अमेरिका का जो मुफाद है वो हमारे लिए तरजीह है। ये पैगाम दिया गया है कि ट्रंप का इस्तकबाल बाइडन ने किया जो कि उनके मुखालफिन में सख्त मुखालफिन में से थे, और इलेक्शन में भी आपको पता है। लेकिन ये हमारे लिए सबक है। जो हमारे यहाँ पर लोग बड़े उछल कूद कर रहे हैं ना कि जनाब ट्रंप साहब और अमेरिका जो है वो हमें बचा ले, अमेरिका, तो भाई अमेरिका जो है उनका अपना मुफाद है, उन्होंने अपने मुफाद के लिए ही अपने काम करने हैं। उन्हें हमें हमारे लिए कोई उनके पास ऐसी जगह नहीं है कि वो चाहें कि जनाब पाकिस्तान जो है वो दुनिया के टॉप के ममालिक में आ जाए। ना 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 ना, ये आप लोग समझ लें इस बात को। ठीक है, उनके लिए कोई ऐसी चीज़ नहीं है। वो समझते हैं कि उनका जो मुफाद है वो मुकद्दम है और उसी के लिए वो काम करते हैं। उसी मुफाद के लिए अगर उनको इमरान खान को भी जेल से बाहर निकलवाना पड़ा, अपना जो उनका प्रोजेक्ट है जो उनकी लॉबीज का, तो वो इमरान खान को इसी वजह से बाहर निकालेंगे, कोशिश करेंगे कि इमरान खान बाहर आ जाए, क्योंकि ये हमारे मुफाद का बंदा है। जैसा कि आप लोगों को पता है कि ट्रंप साहब ने जब सदर ट्रंप ने हलफ उठाया उससे पहले ये जो मुआदा था, जो मुआदा हो गया जंग बंदी का, गज़ा में जो बमबारी हो रही थी, इसराइल ने जो अपनी एक वो फस्तायत और जुल्म जबर और कत्ल गारत गरी, हज़ारों लोगों को जो कत्ल किया है वहाँ पर, मुसलमानों का शहीद किया है, तो ये खून तो उनके सर पे है। तो ये आपको पता है कि उन्होंने मुआदा कर लिया और ये रोक दिया। तो ये ऐसे नहीं रोक दिया। देखिए, ये मैं आप लोग समझ रहे होंगे इस बात को। ये वही है, खेल है एक। ठीक है ना, कि एक सदर आए, उनसे उन्होंने ये सारा उनकी सरपरस्ती में सारा कुछ करवाया। आपको पता है ना कि उन्होंने कहा कि अगर इसराइल के खिलाफ किसी ने जारहियत की इस इकदाम को रोकने के लिए तो हम इसराइल के साथ खड़े होंगे, और इसराइल के साथ वो खड़े हैं।
ٹھیک ہے. اور آپ لوگ یہ دیکھیں، ایک صدر نے یہ سارا کچھ کروایا، دوسرا صدر آتا ہے وہ صلح کرواتا ہے. بالکل ایسے ہی جیسے چودھری ہوتے ہیں، آپ کو پتہ لڑائی ہو جاتی ہے، ایک کہتا ہے چلو جی چھوڑ دو، دوسرا کہتا ہے. تو یہی سارا ماجرا ہے یہاں پر بھی. ٹھیک ہے. تو مفادات ان کے ایک ہیں. CIA پوری دنیا میں جو ایک ان کا نیٹ ورک ہے وہ کام کر رہا ہے، وہ اپنے مفادات کے لیے کام کر رہا ہے. وہ اگر کسی کو خرید رہے ہیں، کسی کا جو ہے وہ ساتھ حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، کسی کو چھڑوا رہے ہیں، کسی کو پھنسوا رہے ہیں، وہ سارا ان کا اپنا ایک نیٹ ورک ہے. تو اسی لیے ہمیں جو ہے، ہمیں اپنے ملک کے ساتھ کھڑا ہونا ہے، اپنے ملک کے تحفظ کے لیے کھڑے ہونا ہے. کیونکہ اگر آپ اپنے ملک کا تحفظ چاہتے ہیں تو پھر ہمیں اپنی پاک فوج کے ساتھ کھڑا ہونا ہوگا، اپنے سیکیورٹی اداروں کے ساتھ کھڑا ہونا ہوگا، اپنی سیکیورٹی ایجنسیز کے ساتھ کھڑا ہونا ہوگا. کیونکہ ہماری سیکیورٹی ایجنسیز اگر دنیا میں کہیں بھی کام کر رہی ہیں تو وہ اپنے ملک کے لیے کر رہی ہیں. اس لیے ہمیں جو ہے وہ امریکہ جو کارڈ ہے یا ٹرمپ کارڈ ہے یا دوسرے کارڈ ہیں، وہ اپنی جگہ پہ ہو سکتا ہے کہ ان کے لیے اگر یہ موجودہ گورنمنٹ جو ہے یہ سوٹیبل ہو، کہ وہ سمجھتے ہوں کہ یار ان سے ضرور ہم نے پنگا لینا ہے، تو انہوں نے کیوں عمران خان کو چھڑوانا ہے، وہ کیوں عمران خان کے پیچھے آئیں گے. اور ویسے بھی یہ بہت ایک نان سینس سی بات لگتی ہے کہ ایک صدر اٹھے اور اٹھ کے کہہ دے جناب شہباز شریف صاحب یا پاکستان کے جو سیکیورٹی ادارے ہیں مقتدرہ ہیں ان سے کہیں کہ جناب یہ عمران خان کو رہا کر دیں. ٹھیک ہے، یہ ہمارے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. تو آگے سے اگر وہ کہہ دیں کہ نہیں جناب اس کو تو نہیں ہم رہا کر سکتے کیونکہ یہ ہمارا اندرونی معاملہ ہے، اندرونی معاملہ ہونے کے ساتھ یہ ہمارا آئین قانون جو ہے اس کے مطابق یہ چیزیں چل رہی ہیں، اگر آئین قانون رہا کرتا ہے تو ہم بالکل چھوڑ دیں گے. جیسے آپ لوگوں نے ڈاکٹر عافیہ کو ابھی تک نہیں چھوڑا، اسی وجہ سے کہ آپ لوگوں کی عدالتیں، آپ لوگوں کا آئین قانون جو ہے وہ کہتا ہے کہ ان کو نہیں چھوڑنا. تو بالکل ایسے ہی ہے. تو اس طرح سے ہوتا نہیں ہے ایسے کہ امریکہ ڈائریکٹ براہ راست یہ کہہ دے. ہاں ادھر ادھر سے گھوم گھما کے وہ بات آ جائے تو وہ ایک الگ چیز ہے. تو بہرکیف ہمیں جو ہے وہ یہ سبق سیکھ لینا چاہیے اس بات سے کہ ان کا استقبال جو کیا ہے ٹرمپ کا وہ بائیڈن نے کیا ہے، اور بائیڈن نے استقبال اور صدر ٹرمپ جو دونوں ساتھ کھڑے ہوئے تھے، اگر کسی نے نہیں بھی دیکھی فوٹیجز وہ دوبارہ نکال کے ویڈیو دیکھیں تو وہ تصاویر بنوائی گئی ہیں. وہ پوری دنیا کو ایک میسیج دیا گیا کہ بھئی ہم سب سے پہلے ہمارے لیے ہمارا ملک امریکہ ہے، امریکہ کی سپرمیسی جو ہے وہ پوری دنیا میں کنٹرول کرنا، اس کا طاقت جو ہے وہ اس کا محور کو برقرار رکھنا ہی ہماری ترجیح ہے. باقی چیزیں جو ہیں وہ بات کی ہیں، وہ جو بعد میں ٹرمپ نے قلم پھینکے جو دستخط کیا بائیڈن نے اور یہ کیا، وہ سب ان کا اندرونی معاملہ ڈرامے بازی ہے، وہ کرتے رہے. ٹھیک ہے، لیکن اصل جو میسیج تھا وہ یہ تھا جو میں نے آپ کو اب ساری بات بتائی ہے. اجازت دیجیے جی، اللہ حافظ.